अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, गुज़श्ता तकरीबन 48 घंटे के अंदर पाकिस्तान में जो मैसेज मिला है वो बहुत ही ख़तरनाक है, तशवीशनाक है। वो मैसेज ये है एक कि पाकिस्तान में डंडा बरदार ग्रोह जो चाहे वो कर सकते हैं, और उस सिलसिले में रियासती इदारे और हुकूमतें अपना फ़र्ज़ निभाने में नाकाम जाती हैं। उनकी इतनी इस्तात ही नहीं होती कि उन डंडा बरदार ग्रोहों को अपने हुदूद में लेके कैद कर दें। या फिर मैसेज ये आता है कि ये सब कुछ जो कुछ हो रहा है उसको हुकूमतों की और बहुत सी और हलकों की सरपरस्ती हासिल है, जिस वजह से अब अमली तौर पर सूरत हाल ये है कि इन डंडा बरदार ग्रोहों के हाथों 2 पुलिस एहलकार अपनी ज़िंदगी गंवा चुके हैं, 300 के करीब पुलिस एहलकार ज़ख्मी हो चुके हैं। सारे मुल्क के बड़े शहरों के रोड रास्ते कई घंटों तक बंद रहे हैं और बंद हैं, और मुल्क में एक खौफ का आलम है। और ये पहली मर्तबा नहीं हो रहा है, ये बार बार हो रहा है। उस वजह से पाकिस्तान के शहरियों में एक खौफ की फ़ज़ा का पैदा होना फितरी बात हो जाती है। मुतालबात कितने भी मुक़द्दस हों, लेकिन उनको मनवाने के बहुत सारे तरीके होते हैं, और ख़ुद हुकूमत जितनी नाअहली का सबूत दे रही है वो भी ख़तरनाक है। उस पर ही भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले अगर आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें। व्लॉग्स देखें, पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इस चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो में हम करंट अफेयर्स पे गुफ्तगू करते हैं, और आज का करंट अफेयर आपके इल्म में है कि सरकार ने जो आज का बड़ा करंट अफेयर हमें बताया वो ये था कि सारी कौम को अल्लामा ताहिर अशरफी साहब जो वज़ीर आज़म के खुसूसी नुमाइंदा है, उन्होंने मुबारकें दी कि कौम को मुबारक हो। एक दिन रमज़ानुल मुबारक का रोज़ हम एक ही दिन पे रोज़ा शुरू करने पे मुत्तफ़िक हो गए हैं, लेकिन ये उसी दिन पे पाकिस्तान का मंज़रनामा ऐसा है कि उस पे तशवीश का पैदा होना फितरी बात है। अल्लामा ताहिर अशरफी जैसे लोग कोई रोल अदा करते और इस किस्म के डंडा बरदारों के ग्रोहों से किसी भी अंदाज़ में इनका बहरहाल कोई ताल्लुक़ रहता है तो उनसे पाकिस्तान को एक सिविल मुआशरा बनवाने में मदद कर सकते हैं। सूरत हाल ये है कि हुकूमत इस मामले को फ़्रांस के हुकूमत के जो काबिल एतराज़ हरकत हैं उस पे तो हर मुसलमान का दिल दुखी है, लेकिन यहाँ सरकार ने अगर कुछ नहीं करना था तो फिर ये मुआहदा, तहरीरी मुआहदा क्यों किया था? अगर तहरीरी मुआहदा किया था, कुछ चीज़ें नहीं कर सकते थे तो उनको डायलाग में इंगेज कर सकते थे। और ये इन लोगों को अगर एहतजाज करने ही थे तो वो एहतजाज इस तरीके से भी किया जा सकता था कि लोगों की तकालीफ़ कम से कम हो। लेकिन अमली तौर पर सूरत हाल ये हुई है कि अस्पतालों में कोरोना के और दूसरे क्रिटिकल मरीज़ जो है फंसे हुए पड़े हुए हैं, उनको ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। और गुजरांवाला के एमएस डॉक्टर फजल रहमान ने खुद थप्पड़ खाए हैं, एक बुज़ुर्ग आदमी ने थप्पड़ खाए हैं और तशद्दुद बर्दाश्त किया है, और उसने 50 से ज़्यादा मरीज़ों की ज़िंदगी बचाई है। उनका ये कहना है कि वो जब सिलेंडर लेके उनकी एम्बुलेंस आ रही थी तो उनको मुजाहिरीन ने तशद्दुद का निशाना बनाया, उसने ये बर्दाश्त किया और सिलेंडर पहुंचाया। उसके नतीजे में 50 के करीब जो क्रिटिकल पेशेंट्स थे उनको ऑक्सीजन मिल सकी। ये हाल लाहौर में इससे भी ज़्यादा है कि जहाँ 300 के करीब लोग वेंटिलेटर्स पे हैं और सूरत हाल मुश्किल है। अब एहतजाज तो जारी है 2 दिन से। एहतजाज के नाम पे हमने वीडियो धड़ाधड़ चल रही है किस तरीके से सरकारी एहलकार, उनका कसूर सिर्फ ये है कि वो ड्यूटी करने आए हैं और उनको ये डंडा बरदार लाठियाँ मार रहे हैं, उनकी वर्दियाँ फाड़ रहे हैं, उनको तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं। और ये वही लोग हैं जिनकी किसी न किसी तरीके से सरपरस्ती होती रही है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने फैज़ाबाद धरने केस में एक फतवा दिया, एक केस में फ़ैसला दिया था जिसमें उन्होंने कई इक़दामात उठाने का कहा था। उन पे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे अमल दरामद नहीं हुआ और उसके बाद पाकिस्तान में सूरत हाल उनके लिए बड़ी मुश्किल बनी। अगर
کئی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے پہ عمل درآمد ہو جاتی تو یہ نوبت نہیں آ سکتی تھی، اور پولیٹیشنز جو ہیں وہ موقع پرستی کا جو مظاہرہ کرتے ہیں۔ اس وقت وزیر داخلہ جو ہیں وہ شیخ رشید صاحب ہیں، وہ پتہ نہیں کون سے بل میں چھپے ہوئے بیٹھے ہوئے، ان کی وزارت داخلہ کہیں نظر نہیں آ رہی ہے، اور لوگ جس طریقے سے بھگت رہے ہیں وہ بڑی سنگین صورتحال ہے۔ لیکن 2017 میں جب یہی لوگ دھرنا لے کے آ گئے تھے تو شیخ رشید صاحب دھمکیاں دے رہے تھے گورنمنٹ کو، اس وقت گورنمنٹ کو، کہ ان کے مطالبات تسلیم کر لے ورنہ یہ ہو جائے گا اور یہ وہ ہو جائے گا۔ جب آپ اس قسم کی صورتحال میں اور اس قسم کی سرپرستی کرتے رہیں گے تو مسائل بڑھیں گے۔ آج بھی آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی اور دوسرے لوگوں کی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی ہے، لیکن کیا ہوا کیا ہے عملی طور پر؟ تو یہ صورتحال ہے کہ روڈ بلاکس ہیں اور لوگوں کی زندگی اجیرن بنی ہوئی ہے، تاکہ میر پرخاص کا روڈ بھی دن بھر بلاک رہا ہے، حیدرآباد میر پرخاص کا روڈ، کراچی میں اسٹار گیٹ پہ ہوا ہے، پنجاب کے سارے بڑے شہر یہ ہوئے، بارہ کہوا علاقہ اسلام آباد میں خالی کروایا گیا ہے، لیکن دوسری جگہوں پہ معاملات ابھی تک اس طریقے سے دگرگوں ہیں۔ تو اگر یہ اس قسم کے ہتھیار بند مسلح جتھے جو ہیں ان کو آپ اس طریقے سے ٹریٹ کریں گے، یہی حال اگر کوئی سول رائٹس کے لیے بندہ اٹھتا ہے، کوئی ہیومن رائٹس کے لیے بندہ اٹھتا ہے، تو ان کو تو ایکسٹریم کی حد تک لے جایا جاتا ہے نا، بندے غائب کر دیے جاتے ہیں، مسنگ پرسن بنا دیے جاتے ہیں، ان کے اوپر سنگین کیسز بن جاتے ہیں۔ اس عالم میں بھی یہ حقیقت ہے کہ جو سعد رضوی صاحب ہیں ان کے اوپر اور ان کے کچھ ساتھیوں کے اوپر مقدمے بنے ہیں، اور ان کی گرفتاری بھی کی گئی ہے جو پہلے ہی تھی، لیکن آج یہ افواہ سازی بھی گزشتہ دنوں ہوتی رہی کہ ان کو ریلیز کیا جا رہا ہے یا ریلیز ہو گئے۔ ریلیز ہونے کی تصدیق تو نہیں ہوئی، لیکن ریلیز کیا جا رہا ہے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اس پہ کتنی حقیقت ہے، سرکار کو اس پہ بھی معاملہ تو واضح کرنے چاہیے۔ یہ ایسے معاملات ہیں کہ اس طریقے سے اگر اسٹیٹ کو چلایا جائے گا تو یہ عملی طور پر اسٹیٹ بیٹھ جائے گی، اور جس طریقے سے یہ مختلف بہانوں سے، مختلف طریقوں سے، مختلف گروہوں کی جو سرپرستی ہوتی رہی ہے اور اس قسم کے گروہوں کی سرپرستی ہوتی رہی ہے، اس کے نتیجے میں پاکستان جس صورتحال میں پہنچا ہوا ہے کہ وہاں اس کے ادارے، انسٹیٹیوشنز ایک خود کو محصور محسوس کرتے ہیں۔ پولیس کا انسٹیٹیوشن ہے وہ اس کی سر عام توہین ہو رہی ہے، پٹائی ہو رہی ہے، یہ مطلب یہ ڈسکریمنیشن جو ہے خطرناک ہے۔ یہ کوئی عام آدمی اس طریقے سے کرتا تو اس کا حشر دوسرا ہو جاتا، اور یہ جو ڈنڈا بردار گروہ ہیں اس قسم کی روش اختیار کرتے ہیں تو سرکار خاموش تماشائی بن کے بیٹھتی ہے، تو پھر لوگوں میں یہ خیال پیدا ہونا فطری ہو جاتا ہے کہ اب تو پھر ایسا کیا جائے کہ ڈنڈا بردار گروہ تیار کر دیا جائے۔ اور اس لیے یہ جو پاکستان جس صورتحال سے نکل رہا ہے اس سلسلے میں پوری پالیسی کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے، اور مطلب یہ جو ریٹ آف دا لا گورنمنٹ کی اسٹیٹ کی ہوتی ہے اس کو اس طریقے سے چیلنج کیا جائے گا تو پھر مسائل بڑے سنگین ہو جائیں گے، اور خود اسٹیٹ اپنی رٹ تو بنوائے نا۔ وزیر داخلہ کہاں آئے ہیں، اس کے دوسرے ادارے کہاں آئے ہیں، یہ اس معاملے میں تو کہیں نظر نہیں آ رہے۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔